चलो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तहरीक अदम एतमाद वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान के ख़िलाफ़ पेश हो चुकी है और पीपल्स पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, ये सब जो पार्टीज़ हैं ये इकट्ठी हैं और इनकी कोशिश है कि किसी न किसी तरीके से वज़ीर आज़म इमरान खान को जो है वो उतार दिया जाए और ख़ुद मनसब संभाला जाए। अब इसके पीछे 3-4 बातें जो है वो वाज़ेह तौर पर नज़र आ रही हैं। आप मीडिया भी आप सुन रहे होंगे। पहली बात तो ये है कि कुछ ऐसी गैर मुल्की ताकतें हैं जो चाहती हैं कि इमरान खान को उतार दिया जाए क्योंकि उनके जो मकसद थे वो पूरे नहीं हो रहे। अच्छा जी, अभी कुछ देर पहले आपने मौलाना फजल रहमान का एक बयान सुना होगा। 2 बयान मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। एक बयान है मौलाना फजल रहमान का जो कहते थे कि इमरान खान यहूदी एजेंट है और अब वो ख़ुद से ये कह रहे हैं। और दूसरा बयान है बिलावल भुट्टो का, बिलावल जरदारी जो हैं वो कहते हैं कि जी इमरान खान यूरोप को नाराज़ कर रहा है। अब मुझे आप ये बताएं कि अगर इमरान खान यहूदी एजेंट है तो वो यूरोप को, अमेरिका को कैसे इनकार कर सकता है किसी चीज़ से या नाराज़ कर सकता है? और अगर वो यहूदी एजेंट नहीं है और वो अमेरिका को, यूरोप को, दूसरे मुल्कों को नाराज़ कर रहा है तो फिर एजेंट कौन है? अब आज ये एक और जो चीज़ चल रही है कि जो पीटीआई के एमएनएज़ हैं वो इनका साथ देंगे। अच्छा, मैं जो कहना चाह रहा हूँ, अब ये मौलाना फजल रहमान साहब भी कह रहे हैं, बिलावल भुट्टो भी कह रहे हैं, शहबाज शरीफ भी कह रहे हैं कि हमारे साथ पीटीआई के बड़े बंदों ने रब्ता कर लिया है, ये हुआ वो हुआ, फलां सारी चीज़ें चल रही हैं। तो अगर आपके साथ पीटीआई के एमएनए जो हैं उन्होंने रब्ता किया है तो किस बुनियाद पे किया है? अगर पीटीआई हुकूमत में है तो पीटीआई के एमएनए को फंड्स भी मिल रहे हैं, उनके काम भी हो रहे हैं, उनके जो ज़ाती काम है वो भी हो रहे होंगे, हर हुकूमत करती है। अगर वो आ जाते हैं आपके साथ तो अपोजिशन जो है वो कहती है कि जो इमरान खान ने काम ख़राब किया है ये 100 साल तक हम भी ठीक नहीं कर सकते, तो फिर आपके पास क्या एजेंडा है कि आप उसको लेकर आगे आएंगे? उसके बाद अगर पीटीआई डीलिस्ट हो जाती है सॉरी, अगर इक़्तिदार उनके हवाले हो जाता है तो वज़ीर आज़म कौन होगा? इमरान खान अगर नहीं रहते तो इस पर भी उनका पहला फड्डा चल रहा है। पीपल्स पार्टी से होगा या वो नून लीग से होगा या किस में से होगा या जमीयत उलमा इस्लाम का होगा कोई बंदा। अच्छा जी, उसके बाद अगर आप एक और बात को सामने लेकर आ जाएं कि सूबाई गवर्नमेंट जो है उस्मान बुज़दार उनको उतार दिया जाए, उनके ख़िलाफ़ बात जो है वो चल रही है कि अलीम खान जो हैं वो वज़ीर आला होंगे। अच्छा जी, अगर वज़ीर आला अलीम खान होंगे तो मुस्लिम लीग कायदे आज़म बड़े वाशगाफ अल्फाज में कह चुकी है कि हम उसका साथ नहीं देंगे। अगर परवेज़ इलाही वज़ीर आला होंगे तो कत्तन ये पीटीआई ने अगर वज़ीर आला बनाना होता परवेज़ इलाही को तो वो पहले दिन से बना देते। उसके पीछे एक लॉजिक है। लॉजिक ये है कि अगर परवेज़ इलाही वज़ीर आला बनते हैं तो जिस तरह पीपल्स पार्टी का सफाया हुआ है पीटीआई के दौर में पंजाब से, इसी तरह अगर परवेज़ इलाही वज़ीर आला आ जाएंगे तो पीटीआई बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी क्योंकि सारे ताकतें, सारे लोग धड़ाधड़ शामिल हो जाएंगे काफ लीग में, क्योंकि सियासत में ऐसा ही होता है। तो परवेज़ इलाही भी वज़ीर आला नहीं बनेंगे। अब तीसरी ऑप्शन ये रह जाती है कि अगर परवेज़ इलाही भी इनका साथ नहीं देते और काफ लीग के जो लोग हैं उनमें से कोई ग्रुप बन जाता है, जिस तरह तरीन का ग्रुप बना हुआ है, जहांगीर तरीन का, तो फिर क्या होगा? फिर एक ऑप्शन रह जाती है कि असम्बलियाँ तहलील कर दी जाएँ, उस्मान बुज़दार जो हैं वो असम्बली को तोड़ दें। लेकिन इस वक्त तो कप्तान डटा हुआ है और कप्तान कह रहा है कि ना तो उस्मान बुज़दार जो है वो तब्दील होंगे और ना ही आप मेरे ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद जो है वो कामयाब बना सकते हैं, क्योंकि 172 बंदे चाहिए, 172 एमएनए, और अपोजिशन के पास है 163। और दोनों पार्टियाँ ये क्लेम कर रही हैं जी, जो अपोजिशन है वो कह रही हमें मिलेंगे 185 वोट और 163 वोट अब मौजूद हैं और पीटीआई के पास हैं 178। तो पीटीआई के जो लोग हैं, जो मिनिस्टर हैं, वो ये कह रहे हैं कि 12 से 13 बंदे तो उनके साथ हैं और कुछ की मुलाकात भी हो चुकी है। तो इसलिए इमरान खान जो है वो कॉन्फिडेंट है कि उनके ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद नाकाम हो जाएगी और ये अपोजिशन को पूरे करने हैं 172 बंदे। और किस तरह अपोजिशन करेगी ये जो है वो चंद दिन तक बात वादिया हो जाएगी। और जो पंजाब का मामला है, वज़ीर आज़म इमरान खान जो हैं वो बिल्कुल कह चुके हैं उस्मान बुज़दार को तब्दील नहीं होगा। अब ये मीडिया में बातें चल रही हैं कि उनको गवर्नर बना दिया जाए, अलीम खान जो है उनको
وزیر اعلیٰ پنجاب بنا دیا جائے تو پھر کاف لیگ اپنا کوئی فیصلہ کر سکتی ہے. اور کاف لیگ جو ہے وہ اب کچھ سوچ رہی ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو پی ٹی آئی کے ایم پی ایز ہیں وہ کس طرف جاتے ہیں، تو پھر ہم بھی کوئی فیصلہ کر لیں گے. اچھا، اب ان چیزوں کے پیچھے آ جائیے، وقت بہت قریب ہے، یہ آپ کو پتہ چل جائے گا. میں سمجھتا ہوں کہ ساری گیم کے پیچھے ہے پیپلز پارٹی، اور پیپلز پارٹی کے جو چیئرمین ہیں بلاول بھٹو، اور ان کے ساتھ ہیں آصف زرداری. آصف زرداری صاحب کو کے خلاف جو نون لیگ نے باتیں کی، جو معاملات آپ سب لوگوں کے سامنے ہیں، نواز لیگ کرتی رہی ہے، کریکٹر اسیسینیشن کرتی رہی ہے پی ٹی آئی کے پیپلز پارٹی کے لوگوں کا. تو زرداری صاحب کا جو غصہ ہے نا، وہ ادھر ہے، ابھی وہ ختم نہیں ہوا نواز لیگ کے خلاف. یہ بے شک ابھی اکٹھے ہیں، لیکن یہ تحریک عدم اعتماد یا اس سے پہلے آپ دیکھیں گے کہ نون لیگ کو بہت بڑا جھٹکا لگے گا پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی. اور تیسری بات جو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں، میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ وہ 185 ایم این ایز اکٹھے کر لیں گی، لیکن جو خبریں ہمیں مل رہی ہیں یا آ رہی ہیں اس میں یہ لگتا ہے کہ اپوزیشن کے خود 12 سے 13 بندے جو ہیں شاید وہ ووٹ کے لیے نہ آ سکیں. اگر آئیں گے تو ہو سکتا ہے وہ اسمبلی میں بیٹھے رہیں، وہ ووٹ کے لیے نہ کھڑے ہوں، نہ لابیز کی طرف جائیں. اور زیادہ چانسز یہی ہیں کہ کچھ مجبوریاں پڑ جائیں گی ان کو اپنی، اور تحریک جو ہے وہ ناکام ہو جائے گی. اور جب تحریک ناکام ہو جائے گی تو پھر ایک بیانیہ آ جائے گا اپوزیشن کا، اسٹیبلشمنٹ نے کام دکھا دیا. ابھی یہ کہہ رہے ہیں جی ہمیں کوئی فون نہیں آئے، تو جو پی ٹی آئی کے ترجمان اشفاق گل وہ کہہ چکے ہیں کہ جناب آپ اپنے تمام ایم این ایز کی جو اور ایم پی اے کی جو موبائل ہے اس پہ آبزرویشن لگوا دیں، اور اپنے فون یا تو بند کروا لیں یا ان کی سمیں جو ہیں وہ بدل دیں، تاکہ آپ کو کوئی فون نہ آ سکے. کل کو آپ یہ نہ کہیں کہ جناب یہ کوئی اور ہاتھ تھا، خفیہ طاقتیں تھیں جنہوں نے اس کو ناکام بنا دیا. لہٰذا یہ جو ہوم ورک ہے یہ ادھورا مجھے لگ رہا ہے. اور اس جو ہوم ورک ہے ان دونوں پارٹیز کا، اور مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ اس قسم کی اب گفتگو ان سے ہو رہی ہے، تو جس سے لگتا یہی ہے کہ اپوزیشن کے پاس اس کے 172 بندے پورے نہیں ہو رہے، جس کی وجہ سے پیپلز پارٹی اور پھر ان کے ساتھ نواز لیگ اور جمعیت علماء اسلام کے جو سربراہ ہیں وہ مختلف قسم کے بیان دے رہے ہیں. اچھا جی، اب ایک اور واقعے کا میں ذکر کر دوں یہاں پر. آصفہ بھٹو کے ساتھ جب وہ ٹرک پہ تھی تو ایک ڈرون ان کے ساتھ ٹکرایا، تھوڑی سی چوٹ ان کو آئی. تو انہوں نے اب یہ تیسرے دن جو ہے وہ پیشین گوئی کر دی ہے کہ وہ تو حملہ تھا. حالانکہ انہوں نے وہ جو سما کا رپورٹر تھا اور کیمرہ مین تھا اس کے ساتھ بیٹھے، اس تصویریں بنائیں، اور خبر بھی یہ چلی جی کہ انہوں نے معاف کر دیا کیونکہ سگنل فریز ہو گئے تھے، جس کی وجہ سے ڈرون جو ہے ان سے ٹکرایا. تو اگر ڈرون ٹکرایا تو میرا نہیں خیال کہ وہ حادثہ تھا، ادروائز ایسی کوئی بات نہیں تھی کہ وہ جان بوجھ کر ان کے طرف جو ہے وہ ڈرون گیا اور انہوں نے کوئی ایسا کام کیا. اچھا جی، اب آخر میں وہ چیزیں میں تھوڑی سی پھر دہرا دیتا ہوں. اپوزیشن کے 12 سے 13 بندے غائب ہو جائیں گے یا ووٹنگ میں حصہ نہیں لیں گے، تو یہ پہلا جھٹکا ہوگا اپوزیشن کو. ابھی بھی اپوزیشن جو ہے وہ کانفیڈنٹ نہیں ہے کہ ان کے پاس 172 بندے پورے ہو چکے ہیں اور 185 بندوں کے وہ دعویٰ کر رہے ہیں. تو دیکھنا یہ ہے کہ تحریک عدم اعتماد واپس لی جاتی ہے یا اس پر عمل درآمد ہوتا ہے، تو کون سی پارٹی کس طرح جیتتی ہے. لیکن میرا خیال یہی ہے کہ اپوزیشن کے بندے کم ہو جائیں گے اور حکومتی اتحاد جو ہے اس کے بندے زیادہ رہیں گے.